मुबस्मिला व मुहम्दिला व मुसल्लिया व मुसल्लिमा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। काफ़ी अहबाब का इस्तिखारे के हवाले से बार बार सवालात करना और व्हाट्सएप के ऊपर रब्ता करना, और इस हवाले से बहुत सारी ऐसी मायूसियों का या ऐसी गलतफहमियों के ज़रिए से मामलात को तय करना, जिससे पता चलता है कि कौम में इस्तिखारे की अहमियत तो है लेकिन इस्तिखारे का सही इल्म नहीं है। तो मैं इस हवाले से आपके सामने ये बात रखने लगा हूँ कि इस्तिखारा क्या सही है या नहीं, इस्तिखारा कहते किसे हैं, और इस्तिखारे के मकासद क्या होते हैं, इस्तिखारे की अहमियत किस हद तक है, और इसके साथ यह है कि इसे हमने कितने तक मामले को लेकर चलना है। हदीस पाक में आता है, बुखारी शरीफ की रिवायत है, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें इस्तिखारा सिखाया करते थे, और इस अंदाज से सिखाते थे जैसे कुरान पाक की एक सूरत हो। कुरान पाक की सूरत है, इसकी बड़ी अहमियत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें सिखाया करते थे, तो सेम एज इसी तरह इस पर भी अहमियत देकर सिखलाया और बतलाया और समझाया करते थे कि इस्तिखारा भी किया करो, और उसकी दुआ इस्तिखारा है वो भी इरशाद तालीम फरमाया करते थे। जिस तरह कि आपके सामने हमें आप देख भी रहे हैं, मुलाजा फरमा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर कि इस्तिखारा की दुआ है, क्या तरतीब और क्या अंदाज़ है। तो ये वाली जो दुआ है हदीस पाक से साबित है। अब इसका तरीक़ाकार क्या है, बुखारी शरीफ की एक दूसरी रिवायत है, वो भी हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह के पाक पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमें इस्तिखारा फरमाते थे, यानी तालीम फरमाते थे। और इसके साथ ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि इसके साथ 2 रकात नमाज नफल भी। अब ये 2 अहादीस मुबारक को हम अपने सामने रखें तो इस्तिखारे का तरीका हमें बआसानी समझ आ जाता है। नंबर 1 कि हमने वज़ू करके 2 रकात नमाज नफल पढ़ लेनी है। नंबर 2 कि इसके साथ हमने ये दुआ इस्तिखारा पढ़ लेना है, और इसमें उस काम जिसको हम इस्तिखारे के ज़रिए से करना चाहते हैं या छोड़ना चाहते हैं उसको ज़हन के अंदर रखना है, और इससे आसानी हमें अहमियत समझ आ जाती है। और इसके साथ एक गलतफहमी, बल्कि गलतफहमियाँ, जिनमें सबसे पहली सर फहरिस्त ये है कि रात को करना ज़रूरी है। भाई 24 घंटे के अंदर आप जिस वक्त भी करना चाहें, आपको आसानी हो आप कर लें, इसके अंदर रात दिन सर्दी गर्मी का कोई मामला भी नहीं है। नंबर 2, इसके अंदर इंसान समझता है कि भाई सोना ज़रूरी है, जब हम नहीं सोएंगे तो वो इस्तिखारा सारा कलअदम करार दिया जाएगा। ऐसी बात भी नहीं है। आप इस्तिखारा करके दुकान पे चले जाएं, आप इस्तिखारा करके किसी ऑफिस में चले जाएं, स्कूल और कॉलेज में चले जाएं, कहीं पे भी चले जाएं, किस अंदाज से भी मामला चला लें, इस्तिखारा के बाद ज़रूरी नहीं है कि आप सोएं। तीसरी चीज़, इस्तिखारा जब हमने कर लिया है बतौर गलतफहमी कि अब ख्वाब का आना ज़रूरी है, ओ भाई ख्वाब का आना ज़रूरी बिल्कुल भी नहीं होता। और इस्तिखारा ये एक दुआ है, जिस तरह कि हम बाकी दुआएं करते हैं, हम अपने काम को शुरू करने से पहले दुआ कर लेते हैं, अल्लाह हमारे लिए मामले को आसान फरमा, हमारे लिए मामले में समझ पैदा फरमा, और फिर अपने मामले को शुरू कर देते हैं, अपने काम को शुरू कर देते हैं। ये भी वैसे ही है। और दूसरी बात इसमें यह भी कि जब तक ख्वाब नहीं आता तो हम करते रहेंगे, ऐसी बात गलतफहमी के अलावा और कुछ भी नहीं है। हमने कर लिया, हाँ इसकी एक मुद्दत की तरतीब है कि अब ये नहीं है कि 2 दिन कर लिया 3 दिन कर लिया, भाई जब तक आपका दिल करता है कर लें, जब आपका दिल मुतमईन हो जाए बात ख़त्म। दरअसल इस्तिखारा करने के पीछे का फ़लसफ़ा और मकसद क्या है, दरअसल बात यह है कि इस्तिखारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से खैर को तलब करना है। इस्तिखारे का मतलब ही खैर का तलब करना है। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम दुआ कर रहे होते हैं, अल्लाह कि हम ये आपसे दुआ करते हैं, तलब करते हैं, ये काम है ये सही है या नहीं, आप हमें बतला दीजिए। तो हमने जब ये इस्तिखारा कर लिया तो अपने काम को हम शुरू कर दें। अब ख्वाब के इंतज़ार में और ये वो और आसमानी आवाज़ आएगी वगैरह वगैरह बातों की तरफ हमने नहीं जाना, और ना ही ये इस्तिखारा का कोई फ़लसफ़ा और हकीकत है, बल्कि ये एक दुआ है। अल्लाह से कर लिया है, अल्लाह से मांग लिया है, अपने काम को शुरू कर लें। अब बात यह है कि अगर तो वो नुकसानदेह पहलू होगा तो अल्लाह की रहमत से इंसान को उम्मीद करनी चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो मुझसे दूर कर देंगे, और अगर ये काम नहीं करना तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरा सीना बंद कर देंगे, तवज्जो हटा देंगे, या कुछ ऐसे वाक़यात और हालात बन जाएंगे कि हम उस बात से बिल्कुल दूर होते चले जाएंगे। और अगर आसान हुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शरह सदर फरमाएंगे, मामला आसान फरमाएंगे, उसकी बुनियाद पर हमने आगे चलना है। तो ये वाली चीज़ें कि ख्वाब का इंतज़ार करना वगैरह वगैरह, इसकी कोई हकीकत नहीं है। दूसरी बात कि इस्तिखारा करना किन कामों में है, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहले से हुक्म दे रखे कि करो, उसमें भी नहीं करना, क्योंकि इस्तिखारे का मतलब है कि करूँ या नहीं, भाई तुम्हारे इस्तिखारा करने से पहले ही अल्लाह ने बता दिया कि कर लो। और दूसरा मामला, जिन चीज़ों को अल्लाह ने पहले से ही रोक रखा है उससे उसके हवाले से भी इस्तिखारा हमने नहीं करना। मसलन कि हम ये देखें कि सूद का कारोबार करना या नहीं, ये अल्लाह ने पहले से रोक रखा है,
جب اللہ رب العزت نے پہلے سے روک رکھا ہے تو پھر ضرورت نہیں ہے کرنے کی، کیونکہ استخارہ کا مقصد ہے کہ ہم پہلے سے مسئلہ نہیں جانتے، اے اللہ ہمیں اس کے حوالے سے شرح صدر فرما، ہمیں بتلا کہ کرنا یا نہیں کرنا۔ جب اللہ رب العزت نے پہلے سے ہی روک رکھا ہے تو روکنے والی چیز پہ بھی استخارہ نہیں کرنا۔ جس کام کا حکم اللہ رب العزت نے پہلے ہی کر رکھا ہے اس کرنے والے کام پہ بھی استخارہ نہیں کرنا، مثلا نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج۔ جب یہ انسان پہ فرض ہو جاتے ہیں نا شرائط کے ساتھ، تو اب یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، استخارے کی ضرورت نہیں ہے کہ بھئی میں کروں یا نہیں، چھوڑوں یا نہیں۔ کرنے والے کام کو کرنا ہے چاہے استخارے میں نہ بھی آئے، چھوڑنے والے کام کو چھوڑنا ہے چاہے استخارے میں ہاں بھی آئے، یاد رکھنا۔ اور اس حوالے سے چند ایک اور بھی غلط فہمیاں پالی جاتی ہیں کہ استخارہ آ گئے، ہمیں حالات و واقعات بتا رہے ہیں کہ کام صحیح ہے، ماہر ایکسپرٹیز اس میدان کے زبردست بندے بھی کہہ رہے ہیں کہ یار کر لو، حالات و واقعات بھی سمجھا رہے ہیں کہ کر لو، لیکن استخارے کے دوران اس نے خواب جو غلط دیکھا، سخت دیکھا، الٹ دیکھا، اب کتنے معاملات ایسے ہیں کہ ہم نے ان کو چھوڑ دینا ہے۔ بھئی کیوں؟ جب تجربہ کہہ رہا ہے، جب ماہرین کہہ رہے ہیں، جب حالات و واقعات بھی تمام تر اس طرف ہیں، تو پھر کیا خیال ہے کہ پھر آپ نے خواب کی بنیاد پہ معاملے کو چھوڑ دینا ہے؟ اور بھئی خواب پہ دنیا نہیں کھڑی، حقیقت کی دنیا اور ہے، خواب کی دنیا اور ہے۔ کوئی بندہ جو کسی کو خواب میں دیکھ لے کہ وہ بالکل مریل ہو کے بیمار ہو چکا ہے، کیا اب وہ حقیقت میں بھی ایسے ہے؟ بھئی حقیقت اور ہوتی ہے، خواب کی دنیا خواب کے ماہرین سے پوچھنی چاہیے، اس کا میدان الگ ہوتا ہے۔ اور اب دو باتیں اگر اکٹھی ہو جائیں، ایک طرف ہمارا کیا ہوا استخارہ ہے، دوسری طرف کیا ہوا ہمارا معاملہ مشورہ ہے، تو ہم کس کو ترجیح دیں؟ خواب کچھ اور بتا رہا ہے یا استخارے کا اشارہ کچھ اور بتا رہا ہے اور پھر ہمیں مشورہ کچھ اور بتا رہا ہے، تو کیا معاملہ لینا چاہیے؟ بات یاد رکھیے، اللہ کے پاک پیغمبر علیہ السلام سے دعائے استخارہ ثابت ہے، تو وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے استخارہ مشورہ کرنا بھی ثابت ہے۔ آپ دیکھیے صلح حدیبیہ کے موقع پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام کے اتارنے پر زوجہ محترمہ سے مشورہ فرمایا تھا۔ اور اسی طرح آگے ہم نبی علیہ السلام کے معاملات میں دیکھیں، غزوہ صلح حدیبیہ سے پہلے غزوہ خندق ہوتا ہے، اس میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ فرمایا تھا صحابہ کرام سے۔ اسی طرح رب تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، بہت سارے صحابہ کرام کی اچھائیاں بیان فرماتے ہوئے وَأَمْرُهُمْ شُورَىٰ بَيْنَهُمْ، کہ ان کا آپس کا باہمی معاملہ مشورے سے طے ہوتا ہے۔ اور بھی ہمیں بہت ساری آیات ملتی ہیں، نبی علیہ السلام کو پابند کیا گیا، یا صلاح صحابہ کرام کو اپنے مشوروں میں شامل کیا کیجیے، تو اس لیے مشورے کو ترجیح دینی چاہیے، مشورے کو بھی ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے۔ اور صحابہ کرام میں صحابہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے پاک پیغمبر کو ہم نے ہر معاملے پر اتنا زیادہ مشورہ کرتے ہوئے دیکھا کہ اگر ہم صحیح معنوں میں تلاش کریں نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ بڑھ کے کوئی مشورہ کرنے والا ہوگا تو ہمیں کوئی نہیں ملے گا۔ تلاش کے باوجود اس تمام تر ترتیبوں سے ہمیں کیا بات سمجھ آتی ہے؟ وہ یہی بات سمجھ آتی ہے کہ ہم نے استخارہ تو کرنا ہے، لیکن استخارے کے آداب کی رعایت رکھتے ہوئے کرنا ہے۔ دوسرا وہ یہ ہے کہ استخارہ کی ایک چھوٹی سی شارٹ فارم دعا بھی ہے، اللہم اغفر لی واختر لی ولا تکلنی الی نفسی، اللہ میں کمزور ہوں، تو ہی میرے لیے صحیح معاملے کو چن لے اور اس کو میرے لیے آپ بہتر فرما۔ تو یہ بھی دعا ہے، یہ شارٹ فارم دعا ہے، وہ بہترین لمبی دعا ہے، جس چیز کو بھی آپ لے لیں آپ کے لیے آسانی ہے۔ اور ایک دوسری بات جو بطور غلط فہمی ہے، اس کو بھی انسان کو دور کرنا چاہیے، وہ یہ بات ہے کہ ہم استخارہ کرواتے ہیں۔ استخارہ کروانا کیا ہوتا ہے؟ استخارہ ایک دعا ہے، دعا تم نے پڑھنی ہے، تمہارا مسئلہ ہے۔ بھائی یہ ایسے تو نہیں ہوتا نا، بھوک مجھے لگے، بھائی جناب مجھے بھوک لگی ہوئی ہے، ذرا کھانا تو کھا لو، اچھا میں تھکا ہوا ہوں ذرا سو تو لو، تم آرام کر لو، میرے جسم کو راحت پہنچے گی، ایسا نہیں ہوتا۔ تھکے تم ہو، آرام تم کرو، بھوکے تم ہو، کھانا تم کھاؤ۔ اسی طرح مسئلہ تمہارا ہے، استخارہ خود کرو۔